बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अलीशा शहजाद और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मैं हाजिर हुई नूर मुकद्दम कत्ल केस के हवाले से कुछ ऐसे इंकशाफात और ऐसी हक़ाइक़ लेके जो आप सुनकर दंग रह जाएंगे। तो सबसे पहले मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल का आइकन प्रेस करें। और आगे बढ़ते हुए मैं आपको बताने जा रही हूँ कि नूर मुकद्दम कत्ल केस की लेटेस्ट अपडेट्स क्या हैं, और इसके साथ ही साथ नूर एक कैसी लड़की थी, क्योंकि अब बहुत से लोग, चूँकि एक मुहिम भी चली, उसके बाद नूर के कैरेक्टर की तरफ कैरेक्टर असैसिनेशन करने की कोशिश की गई, उसके खिलाफ लोगों को, उन लोगों के माइंडसेट चेंज करने की कोशिश की जा रही है, बहुत कुछ प्लान किया जा रहा है, लेकिन कुछ भी फिल वक्त काम नहीं आ रहा। और जब तक मैं आप लोग बैठे हैं, जब तक हम इस केस का जो है रिजल्ट नहीं देख लेते, तब तक हमें चुप नहीं बैठना चाहिए और चुप नहीं रहना चाहिए। आगे बढ़ते हुए मैं आपको बताना चाहूँगी, सबसे पहले बात करते हैं नूर किस तरह की इंसान थी, क्योंकि अब लोग उसके बारे में बहुत गलत गलत बातें कर रहे हैं। और जब इस तरह की बातें हों तो जो फैमिली सब हादसे से या ट्रॉमा से गुजरी है, उसके हवाले से उनके दिल पे क्या बीतती होगी, सिर्फ एक दफ़ा उनकी जगह बैठकर सोचें। कुछ लोग कहते हैं कि नूर ये करती थी, नूर वो करती थी, नूर शायद ड्रग्स लेती थी, नूर खुद गई, क्यों गई। मैं आपको सबसे पहले ये बताना चाहूँगी कि दे आर इन गुड टर्म्स आफ्टर सम टाइम। इंसान के इख्तलाफात भी होते हैं, जो भी हो वहाँ चली गई। क्या किसी को हक है कि किसी का सर तन से जुदा करके उसको फुटबॉल की तरह खेले, उसको प्ले किया जाए? ये तमाम तर वाकई सबसे बड़ी बात ये सामने आ रही है कि ज़ाहिर जाफ़र इल्यूमिनाटीज़ का हिस्सा है, और ये कोई साइको नहीं है, ये कोई अब नॉवल नहीं है, ये जुनूनियत है, ये पैसा कमाने का तरीका था। और इल्यूमिनाटी होने की वजह से या उनका हिस्सा होने की वजह से इसके दिमाग में इस तरह का खुमार चढ़ता, वरना किसी लड़की का सर कलम करना, उसको फुटबॉल बना के खेलना, उसके जिस्म के अज़ा पे ऐसी ऐसी जगह, पोशीदा जगहों पे ज़ख्म लगाना जहाँ पे वो लड़की बर्दाश्त ना कर सके, और उसको टॉर्चर करना, कहाँ का इंसाफ है। इसके बाद आगे बढ़ते हुए मैं आपको ये भी बताना चाहूँगी कि नूर किस तरह की पर्सनालिटी थी। नूर एक ऐसी पर्सनालिटी थी, जब मैंने इसके बारे में तहकीक करना शुरू किया और लोगों से पता करना शुरू किया, या जो इसके बारे में इंफॉर्मेशन आई, जो इसके रिलेटिव्स, जो इसकी बहनें ये बातें कर रही हैं, वो यही हैं, जो इसकी फैमिली, जो इसके फ्रेंड्स, स्पेशली फ्रेंड्स तो बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं ना। फैमिली तो बोलती है, अच्छा हम लोग ये कह के अपने आप को टाल लेते हैं, लेकिन फ्रेंड्स, इर्द गिर्द के लोग, रिश्तेदार जिनसे उसका कोई ख़ास ताल्लुक भी नहीं था, उनके साथ भी जब वो किसी से मिलती थी तो उसकी खुश अखलाक़ी लोगों के दिलों में घर कर जाती थी। वो अपने रिश्तेदारों, हर रिश्तेदार से मिलती थी, अपने पेरेंट्स के साथ जाती थी, अपने पेरेंट्स के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करती थी, अपनी बहन की बेहतरीन दोस्त थी जो कि उनसे 9 साल बड़ी हैं, अपने भांजे की बेहतरीन खाला, दोस्त, ये कह सकते हैं कि उसके साथ एक बहुत अटैचमेंट वाला सिलसिला था, ना कि सिर्फ नूर का बल्कि उसकी अपने बहन के बच्चों का। खैर, आगे बढ़ते हुए, एक ऐसी लड़की जो अब इस दुनिया में नहीं है, हम कौन है किसी के बारे में कोई ऐसी बात करने वाले? हमारा क्या किरदार है इस सब में? हमारा किरदार सिर्फ इतना होना चाहिए कि हम उसको इंसाफ दिला सकें, हम इस बात को नॉर्मल ना होने दें, क्योंकि बेतहाशा कोशिश की जा रही है कि आयशा जैसे केस को सामने ला के, जो रिक्शे में वाक़या पेश आया उसको सामने ला के, रावलपिंडी में जो एक फैमिली थी उनकी पर्सनल वीडियोस और इस हवाले से चीज़ों को सामने ला के, वो जो रावलपिंडी में पोर्ट्रेट के सामने, कायद के पोर्ट्रेट के सामने पिक्चर्स जो है वो खींची गई थी, नीम अरियां तस्वीर जो ली गई थी, जो पोस्ट की गई, उन सबको सामने लाके सबसे तवज्जो हटाई जाए। लेकिन मेरा आपसे सिर्फ एक सवाल है, क्या आप लोग तब तक चुप बैठे रहेंगे या चुप कर जाएंगे जब तक इस मुजरिम को, इस कातिल को सजा ना मिल जाए? सबसे बड़ी बात यह है कि जो कातिल का फ़ोन है उसकी सबसे बड़ी लेम एक्सप्लेनेशन और एक्सक्यूज़ ये सामने आ रही है कि उसका फॉरेंसिक इसलिए नहीं हो पा रहा क्योंकि उसकी स्क्रीन टूटी हुई है। मुझे एक बात बताएं, क्या पुलिस वालों के लिए, क्या हमारे एजेंसीज के लिए, क्या हमारे जो इदारे हैं उनके लिए इतना मुश्किल है ये सब कुछ? इस बात को ठंडा करने की कोशिशें की जा रही हैं। आगे बढ़ते हुए मैं आपको बताती हूँ कि ज़मानत की बार बार कोशिश की जा रही है। इस वक्त जो मेन किरदार है, अब तक जो मेन किरदार था वो था ज़ाहिर जाफ़र,
اس کے ساتھ ساتھ اس کے والدین کو شامل کیا گیا. لیکن آپ کو یہ بھی بتاتے چلوں جو ان کا تھیراپی ورک کا آنر ہے طاہر ظہور احمد, جو کہ اپنی عمر بتاتا ہے 73 سال, 73 ایئرز اولڈ, ایک بوڑھا ہے جو کہ پیسے لیتا ہے تھیراپی کے نام پہ اور ڈرگز ایڈکٹڈ پارٹیز کراتا ہے جس میں کھلا نشہ ملتا ہے, پارٹی ہوتی ہے, ناچ گانا ہر چیز مہیا کی جاتی ہے, اور کی کن کو جاتی ہے, جوانوں کو. خود ہی ان کو غلط راستے پہ لگا کے خود ہی ان کی تھیراپی شروع کر دیتے ہیں. یہ کہاں رہ رہے ہیں ہم, یہ کیا ہو رہا ہے؟ مطلب کسی کا اثر و رسوخ ہوگا تو وہ اس حد تک چلا جائے گا, کوئی ان کو دیکھنے پوچھنے والا ہی نہیں ہے. وہ کہتا ہے میں تو اس تمام تر واقعے میں تھا ہی نہیں, جب یہ واقعہ پیش آیا میں تب بھی وہاں نہیں تھا, اور میں تو ایک خود بوڑھا انسان ہوں, مجھے ہارٹ, کڈنی, شوگر, یہ تمام مسئلے اس نے اپنے بتا دیے. مجھے بے فضول میں جیل میں رکھا گیا ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ ظاہر کے ساتھ اس کے والدین, یہ آنر اور اس کے 5 ملازمین, اور اس میں سب سے مین کردار امجد صاحب جن کو ظاہر نے زخمی کیا تھا, ان کی سٹیٹمنٹ بھی بدل گئی ہے. اب اس معاملے کو کچھ بہتر کرنے کے لیے, ٹھیک کرنے کے لیے کانفرنسز بھی کی جا رہی ہیں, کوشش کی جا رہی ہے بڑے بڑے واقعات سامنے لا کے کہ دھیان بٹ جائے. لیکن میں اس چیز سے دھیان نہیں اپنا بٹاؤں گی, نہ میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ بٹائیں, کیونکہ ایک لڑکی کے ساتھ بے دردی سے قتل, زیادتی اور اتنا ظلم کیا گیا ہے, اتنا ظلم کیا گیا ہے کہ ایک بطور ایک انسان میں یہ سوچ نہیں سکتی. میرے دماغ میں یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ اتنی ہمت, اتنا ظلم کرنے کی طاقت اس میں آئی کہاں سے. خیر آگے بڑھتے ہوئے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ طاہر ظہور صاحب کہتے کیا ہیں. طاہر ظہور صاحب کہتے ہیں کہ میں سب میں ملوث نہیں تھا, اور میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں اس طاہر کے خلاف دسمبر 2020 میں ایک مقدمہ درج کیا گیا تھا اسی چیز سے ریلیٹڈ. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ یہ جو طاہر صاحب ہیں, جو آنر ہے اس تھیراپی ورک کے, ان کی ڈگری بھی جعلی ہے, ان کا لائسنس بھی جعلی ہے. یہ جعلی لائسنس, جعلی ڈگریز مل کیسے جاتی ہیں, سمجھ سے باہر ہے میرے. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ ان کی جو پوری ٹیم ہے, یعنی کہ وہ ٹیم بھی نااہل لوگوں کی ٹیم ہے, اور یہ کہتے ہیں کہ میرا اس میں کوئی کردار نہیں. میں اس کی آپ کو سب سے بڑی کڑی اور سب سے بڑا ثبوت دے دیتی کہ کوئی کردار کیسے نہیں ہے. ظاہر کے والدین جو کہتے ہیں, اسپیشلی ان کی والدہ جو کہتی ہے کہ میں نے کچھ نہیں کیا, وی آر انوسینٹ, ہمارے بیٹے نے کیا جو کیس کو جو سزا دو, جو کہ پہلے اپنے بیٹے کو بچا رہی تھی, اور بیٹے کو بچانے کے لیے انہوں نے اپنے جاننے اس طاہر کی ٹیم کو وہاں بھیجا. 5 لوگوں پر مشتمل یہ ٹیم تھی, 5 ملازمین تھے جو اس باڈی کو, اس ڈیڈ باڈی کو ٹھکانے لگانے کے لیے پہنچے تھے. اور چونکہ وہ ٹھکانے نہیں لگا سکے, اور وہ اس وجہ سے موقع پہ کال چل گئی, پولیس آ گئی اور ساری چیزیں ہوئیں. اور جو پولیس کو فون کرنے والا ہے, چونکہ اب انیشیل سٹیج پہ جو انویسٹیگیشن ہوئی تھی اس میں سب سے پہلے یہ سامنے آیا تھا کہ جس نے بھی کال کی تھی اس نے کہا تھا ہماری شناخت سامنے نہ آئے. اور اتنا مشکل تو نہیں ہے کسی کے بارے میں کسی کی شناخت سامنے نہ لانا, جو کہ اطلاعات یہ ہیں کہ وہ امجد تھا. لیکن اب امجد نے بھی اسٹیٹمنٹ چیٹ کر دیا. امجد کا اس میں کیا کردار ہے میں آپ کا وہ بھی بتاتی ہوں. ایکسیڈنٹل کہا جا رہا ہے اس تمام تر واقعے کو, کہ امجد جب زخمی ہوا وہ تو ایک حادثہ تھا, وہ ایکسیڈنٹ تھا. ظاہر نے اس کو زخمی نہیں کیا ہے. ظاہر کو بھی بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اس کے والدین کو بھی بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. طاہر ظہور خود کو بھی بچانا چاہتا ہے, اور ملازمین بھی اب اسٹیٹمنٹ بدل چکے ہیں. اس وقت امجد جو ہے وہ میڈیکل کے لیے ہاسپٹل میں ہے کہ اس کی طبیعت کچھ اس طرح کی ہے, اور اس نے اب اسٹیٹمنٹ دے دیا کہ میرا یہ ایکسیڈنٹ ہوا تھا, مجھے ظاہر نے زخمی نہیں کیا. جس بندے کی اسٹیٹمنٹ پہ سب کچھ سامنے آیا, اب اس نے بھی اسٹیٹمنٹ بدل دیا. آگے جا کے وہ یہ کہہ دے گا کہ میں اس تھیراپی ورک کا حصہ نہیں ہوں, تو ہم کیا یہ بھی مان لیں گے؟ نہیں. خیر آگے بڑھتے ہوئے میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گی کہ ظاہر کے والدین نے اب دوبارہ اپلائی کیا ہوا ہے, اور وہ چاہتے ہیں کہ یہ تمام تر چیزیں جو ہو رہی ہیں, جو تمام تر کوششیں کی جا رہی ہیں, یہ صرف اور صرف ضمانت کے لیے کی جا رہی ہیں. امجد کا اسٹیٹمنٹ چینج ہونا, اور وہ بھی ایک پریشر ہے, طاہر کا اس پہ پریشر ہے کیونکہ وہ اس کا آنر ہے, وہ اس کا, اور امجد اس کا ملازم ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں, اور جو یہ پریشر ہے حقائق چھپانے کے لیے کیا جا رہا ہے. پریشر ڈالا جا رہا ہے نہ صرف ملازمین پر, بلکہ
अब इस बात को ठंडा करने के लिए नए से नए वाक़यात सामने लाए जा रहे हैं, वाक़यात हो भी रहे हैं तो उनको हाइप देने की ज़्यादा कोशिश की जा रही है। लेकिन नूर मुकद्दम कत्ल केस एक केस नहीं है, एक ऐसा वाक़या है, एक ऐसी दर्दनाक रुदाद है जो अभी तक हमारे दिलों से जहनों से नहीं ख़त्म हुई। 23 अक्टूबर को नूर की जब सालगिरह होगी, वो सबसे छोटी थी, घर की लाडली थी, जब 23 अक्टूबर को उसकी सालगिरह होगी, उसके घर वाले, उसके रिश्तेदार, उसके दोस्त, उसके अपने उसको याद करेंगे, रोएंगे। तो क्या आप क्या चाहते हैं कि उसको इंसाफ ना मिले? मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है मेरे इस प्लेटफॉर्म से कि प्लीज़ इस बात को ठंडा ना होने दें। कोशिश की जा रही है हमारी टेंशन डाइवर्ट करने की, इस चीज़ को डाइवर्ट नहीं होना चाहिए। आप और मैं, मेरे साथ और भी बहुत सारे ब्लॉगर्स, यूट्यूबर्स हैं जो लोग इस हवाले से कोशिश कर रहे हैं कि उसको इंसाफ मिले। मैं भी दुआ करती हूँ, आप भी दुआ करें कि नूर को इंसाफ मिले और इस कातिल को, इसके साथ जो लोग शरीक हैं और जो लोग उस डेड बॉडी को ठिकाने लगाने आए थे, उन सबको सज़ा मिले। क्योंकि ये एक टेस्ट केस है, इसके बाद ही पता चलेगा कि इस तरह के असर व रसूख रखने वाले लोग जीतते हैं या इंसाफ मिलता है, या जो अब इस दुनिया से चली गई है सारे जुल्म के बाद, अपनी इतनी तकलीफ़ उठाने के बाद, उसको इंसाफ मिलता है, या ये असर व रसूख वाले लोग बच जाते हैं। यकीनन जब ज़ाहिर ने सब कुछ किया होगा तो सोचा होगा कि मैं बच जाऊंगा, लेकिन मेरी अल्लाह से भी यही दुआ है और आपसे भी यही रिक्वेस्ट है कि दुआ करें कि वो ना बच सके। अपने और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे भी अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह नेगेबान।